स्टाम्प पेपर या जुबानी लेन देन पर जमीन की फर्द निकलवाने और इंतकाल पर मुकम्मल पाबंदी आई। अदालतों में मुकदमात आने शुरू हो गए। लोग कहते थे ये इंतकाल इन्होंने जाली करा लिया है, पाबंदी लगा दी है बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने। ज़रूरी रिहायशी और कमर्शियल ज़मीनों का इंतकाल कैसे होगा? बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के नए जारी करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक अब घरों की, ज़मीन की, जायदाद की और विरासत की जो मुंतकली है वो किस तरह से होगी, इस हवाले से हम जानेंगे एडवोकेट रमज़ान चौधरी साहब से। पहले 3 तरीके थे। अगर एक आदमी ने कोई मलकियत किसी से लेनी है तो पहला तो तरीका था कि कोई रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट होता था जिसको रजिस्ट्री और फ़याम कहते हैं। जी आएँ जी रजिस्ट्री करवा लें। वो रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट करता है सब रजिस्ट्रार। दोनों पार्टियाँ उसके सामने जाती हैं, वो वहाँ जाकर उनके सामने बयान देती हैं, तो वो दोनों के बयान लिख के दस्तखत अंगूठे करवा के जो उसकी कीमत है अदा करवा के तो वो उसको रजिस्ट्री करके नंबर लगा के जो असल कापी है वो मालिक को मिल जाती है और जो दूसरी उसकी कॉपी है वो रिकॉर्ड में जमा हो जाती है। दूसरा तरीका था कि अदालती डिग्री के ज़रिए को आप अदालत का हुक्म लें, अदालत का फ़ैसला लें, उसका फिर अमल दरामद हो जाता था कागजात माल में। तीसरा तरीका जो पंजाब में मरवजा कानून के मुताबिक था वो ये था कि जो ज़री ज़मीनें हैं या शहरी जायदाद तो खैर होती नहीं है रजिस्ट्री के बगैर, लेकिन ज़री ज़मीन जो थी वो ज़बानी बै के ज़रिए कि दोनों फरीक जाते थे, पटवारी के पास रपट होती थी रोज़नामचे में, फिर तहसीलदार गांव में अपना दौरा रखता था, दौरे में वो जाके पेश होकर बयान दे देते थे, बेचने वाला भी ख़रीदने वाला भी, तो वो इंतकाल हो जाता था ज़बानी बै का। इसी तरह ज़बानी हिबा का, तमलीक का, रहन का, ये सारे ज़बानी इंतकाल भी काबिल कबूल थे। अब इसमें कई कबाहतें शुरू हो गई, वक्त के साथ साथ लिटिगेशन बढ़ गई, अदालतों में मुकदमात आने शुरू हो गए। लोग कहते थे नहीं जी हम तो पेश ही नहीं हुए तहसीलदार के पास, ये इंतकाल इन्होंने फ़र्जी करा लिया, जाली करा लिया, तो बहुत लिटिगेशन हुई। तो अब गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन के ज़रिए ये कर दिया है कि कोई भी जो ज़बानी इंतकाल है बै का या हिबा का या तमलीक का या रहन का या तबादले का या कोई भी जो मलकियत ट्रांसफ़र करता है वो रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट के ज़रिए होगी। दोनों फरीक सब रजिस्ट्रार के पास जाएँ, तहरीरी दस्तावेज़ होगी, उसके ऊपर जो कानूनी फ़ीसें हैं वो अदा होंगी, वो आप अदा करेंगे, वो आपका बयान लिखेगा सब रजिस्ट्रार, आपकी नादरा वेरिफिकेशन करेगा, आपकी बायोमेट्रिक वो तस्दीक करेगा, तो मुकम्मल तस्दीक के ज़रिए वो फिर उसको रजिस्टर्ड कर देगा। तो इसमें मेरा ख्याल है बेहतरी आएगी। इससे पहले आपने सुना होगा कि लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी बनी थी, उसमें उन्होंने पटवारी का रोल निकाल दिया था क्योंकि पटवारी बहुत ख़राबियाँ करते थे, जाली फ़र्दे दे देते थे मलकियत तस्दीक के बगैर और इंतकाल हो जाते थे। उन्होंने पहले मरहले पे ये किया था बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने कि ये अथॉरिटी बनी और वहाँ भी ये था कि दोनों फरीक वहाँ जाते थे, कंप्यूटर के सामने बैठते थे, उनकी फ़ोटो उतरती थी, उनका बायोमेट्रिक होता था और जो ADLR है वो उनके बयान लेते थे। और इसी तरह जिस तरह के सब रजिस्ट्रार एक डॉक्यूमेंट रजिस्टर्ड करते हैं तो वो ADLR भी इसी तरह इंतकाल करते थे। अब वक्त के साथ फिर कोई एहसास हुआ कि शायद उसमें भी कोई ख़राबियाँ रह गई हैं, तो अब इन्होंने मुकम्मल तौर पे पाबंदी लगा दी है बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने, कोई भी जो ट्रांसफ़र है वो बग़ैर दस्तावेज़ के नहीं होगी। अगर आप कोई मुआहदा करते हैं घर बैठ के, उसको आप रजिस्टर्ड नहीं करवाते तो वो कहते हैं नहीं, वो हम उसको नहीं मानेंगे। अगर आप कोई ज़बानी लेन देन की बात करते हैं तो उसको भी उन्होंने कह दिया कि हम तस्लीम नहीं करेंगे। जो भी अब मलकियत ट्रांसफ़र होगी किसी घर की, किसी मकान की, किसी ज़री ज़मीन की, कोई भी मतलब आपने करनी है ट्रांजैक्शन, तो वो स्वाय तहरीरी दस्तावेज़ के और वो भी रजिस्टर्ड दस्तावेज़ के उन्होंने कहा नहीं होगी। अब ये चीज़ें इसमें कई ऐसी हैं जो अब मरवजा कानून है उसकी वो छोटी मोटी खिलाफ वर्जी भी उनमें है, लेकिन अब चूँकि एक नोटिफिकेशन आ गया है, अब इसके हम देखेंगे क्या इसके फ़वायद होते हैं या इसमें क्या कबाहतें आती हैं या क्या इम्प्लिकेशंस आती हैं। लेकिन इसको राइज करने के लिए जो मुतलका पहले से मौजूद कवानीन है, जो रजिस्ट्रेशन एक्ट है, जो ट्रांसफ़र ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट है, इनमें कुछ मुनासिब तरमीम गवर्नमेंट को करनी पड़ेंगी। तो वो कर लेंगे तो फिर ये बेहतर हो जाएगा और इसमें बेहतरी आ जाएगी, क्योंकि वक्त के साथ साथ चीज़ें जो हैं नए मसाइल पैदा होते हैं, नई नई चीज़ें सामने आती हैं, लोग फ्रॉड करने के नए नए तरीके ईजाद कर लेते हैं। घरों की फ़रोख्त के हवाले से, ट्रांसफ़र के हवाले से कहा गया है कि जो स्टाम्प पे जो लिखा होता है घर की मलकियत का, उसको नहीं एक्सेप्ट किया जाएगा। अब लाहौर की अगर बात करें, यहाँ पे बहुत से ऐसे इलाके हैं जहाँ पे सिर्फ स्टाम्प हुए हैं कि स्टाम्प के ज़रिए मलकियत को ट्रांसफ़र किया गया, जैसे कि आपके नाम पे कर दी, और इसकी कोई रजिस्ट्री नहीं है। फिर इसी तरह घर आगे फ़रोख्त होते जा रहे हैं।
پھر اب ان کا کیا بنے گا جن کے پاس رجسٹریاں شروع سے نہیں ہیں, گورنمنٹ ان کو اپنے ٹیک اوور میں لے لے گی؟ نہیں نہیں, اس طرح نہیں ہوتا. جو سٹیمپ پیپر لکھتی ہیں دو فریقین آپس میں ایک معاہدہ کرتے ہیں, وہ ایک معاہدے کی شکل ہوتی ہے. اس کی کوئی قانونی حیثیت صرف اتنی ہوتی ہے کہ اگر ایک فریق منحرف ہو تو آپ عدالت میں چلے جاتے ہیں کہ جی یہ میرے نام معاہدہ ہے, اب میرے نام یہ ٹرانسفر نہیں کر رہا. معاہدے سے کچھ ٹرانسفر نہیں ہوتا. اگر آپ کسی کے مختار عام ہے, مختار نامہ آپ نے لے لیا, تو مختار نامے سے بھی کچھ ٹرانسفر نہیں ہوتا. ٹرانسفر کے لیے وہی شرط ہے کہ یا تو رجسٹرڈ ڈاکومنٹ ہوگا, اس سے آپ کے نام ملکیت ٹرانسفر ہوگی, یا کوئی عدالتی حکم نامہ ہوگا, اس کے ذریعے ہوگی. اور پہلے زبانی انتقال کے ذریعے بھی ملکیت ٹرانسفر ہو جاتی تھی, اب اس پہ پابندی لگ گئی. اب دو ہی طریقے رہ گئے ہیں, یا تو آپ کے نام رجسٹرڈ ڈاکومنٹ ہوگا یا کوئی عدالتی حکم نامہ ہوگا. وہ جو ایک غلط و عام بات چل رہی ہے کہ جی اشتہام کے ذریعے چیزیں بک جاتی ہیں, نہیں, وہ چیزیں بکتی ہیں جن کا کوئی ملکیت نہیں ہوتی پیچھے. تو وہ لوگ قبضے بیچتے ہیں, ملبہ بیچتے ہیں ایک طرح کا کہ جی یہ ملبہ لے لیں, یہ قبضہ لے لیں. جیسا کہ آپ بتا رہے تھے یہ جو زبانی کلام میں زمینوں کی ٹرانسفر ہوتی تھی وہ زرعی زمینوں میں ہو رہی تھی, تو یہ بتائے گا کہ اس کا اب کیا حل نکلے گا, مطلب کہ متبادل کیا ہے جب اس نوٹیفیکیشن کے مطابق پھر کس طرح سے ٹرانسفر ہوں گی؟ اس کا متبادل بھی اب یہ ہوگا کہ اس کی ایک باقاعدہ دستاویز بنے گی, رجسٹری بنے گی اگر رجسٹری کروانی ہے, اگر ہبہ کروانا ہے ہبہ نامہ بنے گا. ہبہ بھی بتا دیں, ہبہ کیا ہے؟ جی, ہبہ یہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات آپ اپنے بچوں کو یا اپنے عزیز و اقارب کو, انہوں نے آپ کی خدمت کی ہوتی ہے, آپ بغیر معاوضے کے کہ جی یہ میرے بڑے تابع دار تھے بچے, تو میں اپنی پراپرٹی ان کو ہبہ کرتا ہوں. اسی طرح وصیت ہوتی ہے, وہ 1/3 حصہ کو مسلمان اپنی جائیداد کا وصیت کرنا چاہے کسی فرد کے نام, کسی ادارے کے نام, کوئی فلاحی ادارے کے نام, ہاسپٹل کے نام, کسی ٹرسٹ کے نام, تو وہ وصیت ہو جاتی تھی, وہ بھی رجسٹرڈ ہوتی ہے. تو اب رہن نامہ ہے, کوئی زمین آپ نے گروی رکھنی ہے, رہن رکھنی ہے, یا بینک جس طرح مورگیج کرتے ہیں قرضہ دے کے, وہ بھی سارا رجسٹرڈ ہوتا ہے ڈاکومنٹ. وہ رجسٹری کے بعد پھر انتقال ہو جاتا ہے محکمہ مال کے کاغذات میں. انتقال کا بنیادی مقصد ہوتا ہے کہ وہ ریونیو کلیکشن وغیرہ اور ریکارڈ مینٹین کرنے کے لیے ہوتا ہے. انتقال سے کوئی حقوق ملکیت پہلے بھی ٹرانسفر نہیں ہوتے. جو پہلے زبانی انتقال ہوتے تھے وہ دراصل زبانی بے ہوتی تھی. آپ بیٹھتے تھے, طے کرتے تھے کہ اتنی کی زمین میں نے خرید لی ہے, یہ پیمنٹ میں نے دے دی, قبضہ لے لیا ہے, تو جاتے تھے, بیان ہو جاتے تھے اور انتقال درج ہوتا تھا. اچھا, آخری سوال یہ بتا دیں کہ اس میں لکھا گیا کہ وراثتی انتقال جو ہے نا اس کو استثنا دیا گیا ہے, تو وراثتی انتقال کس طرح سے ہوتا ہے اور اس کو استثنا کیوں دیا گیا ہوگا؟ وراثتی انتقال اصل میں کوئی ملکیت کی تبدیلی نہیں ہوتی. ایک باپ ہے تو اس کے بچوں کے نام وہاں آ جائیں گے, اس کے بیٹے بیٹیاں جتنے ہیں جو اس کے وراثت کے حقدار ہیں, جو قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ان کے حصے دیے ہوئے ہیں, قرآن شیئرز جو ہیں یا ان کے ریزیڈیوری جو شرح میں ان کے حصے ہیں, اس کے مطابق صرف وہ ان کا نام تبدیل ہوتا ہے کہ والد صاحب کی جگہ کے پہ ان کے 2 بیٹے ہیں تو 2 بیٹوں کے نام آ جائیں گے, ایک بیٹی ہے اس کا نام آ جائے گا, ان کی بیوہ ہے اس کا نام آ جائے گا. تو وہ اس لیے اس کی اجازت ہے, وہ کوئی دستاویز تو نہیں کرنی, وہ مرنے والا تو مر گیا, تو صرف اس کے وارثوں کے نام وہاں آ جائیں گے, جو حصہ بنتا ہے کسی کا وہ مل جائے گا. وہ اس لیے اس کی اجازت ہے کہ اس کی تو رجسٹر دستاویز ہوتی نہیں ہے, کیونکہ جس نے کرنی ہوتی ہے وہ دنیا سے جا چکا ہوتا ہے جس کی وراثت ہو رہی ہوتی ہے.